जिस तरह आवाम के ऊपर आज पेट्रोल बॉम्ब जो है वो उनके ऊपर बिजली बन के गिरा है आज, और जिस तरह से आवाम के ऊपर क़यामत तोड़ी गई है। जब पेट्रोल महंगा होता है, जब डीजल महंगा होता है, तो बिजली महंगी होती है, आपका आटा महंगा होता है, आपकी रोटी महंगी होती है, आपकी सब्जियां महंगी होती हैं, आपकी हर चीज़ महंगी होती है। तो जिन लोगों की तनख्वाह आज भी पाकिस्तान के अंदर एक बहुत बड़ी तादाद है उन लोगों की जो आज भी 20,000 या उससे कम पे महीने में गुजारा कर रहे हैं, सब बनी गाला में नहीं रहते, सबकी सरकारी गाड़ियां नहीं है, फर्राटे भरती हुई मर्सिडीज नहीं है जिनके अंदर सरकारी पेट्रोल डलता है, अवाम की जेबों से निकलकर वो पेट्रोल आता है। और जो आज आटा माफिया, बिजली माफिया, डीजल माफिया, पेट्रोल माफिया जो कि इमरान खान के इर्द गिर्द सब ने घेरा डाला हुआ है, आज उनकी जेबें जो भरी गई हैं वो सब अवाम के पैसे से, अवाम की जेबों से निकला हुआ पैसा है। और अवाम का क्या कसूर है कि वो इस नालायक और नाअहल हुकूमत का ज़ेर अताब है। रोज एक नई क़यामत उनके ऊपर टूटती है, और जो हमारा हुक्मरान बन के बैठा है वो इतना बेहिस शख्स है कि उसको ये एहसास नहीं है, वो जोड़ तोड़ में मसरूफ़ है, वो हिसाब किताब में मसरूफ़ है कि एन से शुरू होता है या फे से शुरू होता है, मार्च ठीक नहीं है, अक्टूबर ठीक नहीं है, नवंबर ठीक है, दिसंबर ठीक है। वो जब इस किस्म की चीज़ों में उलझा है, उसकी बला से कि गरीब अवाम पिस जाए, रुल जाए, ख़त्म हो जाए, पिस जाए, तो मैं किससे शिकवा करूँ आज इस बात का। मरीम, ये बताइएगा कि हम देखते हैं कि आप तो फ्रंट फुट पर भी हैं, क्या वजह है पाकिस्तान मुस्लिम? और एक और बात भी है कि देखें, हर किसी के पास ATMs नहीं होती, हर किसी के पास वो दोस्त नहीं होते जो आपका किचन चलाते हैं, आपका घर चलाते हैं, आपका खर्चा चलाते हैं। हर एक के पास पेंडोरा बॉक्स से जो निकले हुए, पेंडोरा पेपर से जो निकले हुए आपके वज़रा हैं, जो आपके सब ATMs हैं, हर किसी के पास वो नहीं होता। तो लोग कहाँ से अपना खर्चा चलाएं, लोग बिजली के बिल कहाँ से दें, लोग दवाइयाँ कहाँ से खरीदें, लोग इलाज कहाँ से कराएं, लोग रोटी कहाँ से खाएं, लोग गैस का बिल कहाँ से भरें, लोग बच्चों की फीसें कहाँ से भरें। मरियम, ये बताइएगा कि हम देखते हैं कि आप तो खुद भी सड़कों पे हैं, लेकिन क्या वजह है कि आपकी पार्टी के 160 के करीब MPs हैं, क्या आप पार्टी को ये सजेशन देंगी कि कम से कम मुसल्लिक नून के हलकों में जहाँ पर MPs हैं वहाँ पर तो एहतजाज हो, वहाँ के साथ खड़ा हुआ जाए, इस पे क्या कहेंगी आप? देखें, मैं अपनी पार्टी ही को रिप्रेजेंट करती हूँ, और जहाँ तक MNAs MPs की बात है, उनको भी ये कहा गया है कि हलके में जाके अपने लोगों के साथ खड़े हों, उनके मसाइल उनके साथ सुने, उनके दुख और दर्द में, क्योंकि ये हुकूमत ने जितनी तकलीफ और जितना दर्द 22 करोड़ पाकिस्तानियों को दिया है उसका तो शायद अजाला नहीं हो सकता, लेकिन कम से कम उनके साथ शरीक हो, उनके दुख में, उनके गम में, उनकी तंगी में। अच्छा मैडम, ये बता दें कि PDM बनी थी हुकूमत को घर भेजने के लिए, आज आप फिर जलसे के लिए फैसलाबाद जा रही है, तो हुकूमत तो घर नहीं गई, महंगाई कहाँ से कहाँ चली गई, तो ये हुकूमत घर कैसे भेजेंगे आप लोग? तो ये जो PDM ने जो बयानिया बनाया था, अवाम को जो बताया था, ये आज जो हो रहा है, और हुकूमत को ये पता नहीं है कि आज गई और कल गई, और हुकूमत को बचाने के लिए जो हिसाब किताब और तगोदो हो रही है वो इसीलिए हो रही है कि लोगों को पहले पता है कि यहाँ पर क्या खेल खेला जा रहा है। तो अब जो अवेयरनेस के लिए जलसे किए PDM ने, आई थिंक PDM उसमें बड़ी अल्हम्दुलिल्लाह कामयाब है। बच्चा 22 करोड़ अवाम आज जानती है कि मुल्क के साथ क्या खेल खेला गया। अब ये जो जलसा हो रहा है ये फैसला कुन जलसा होगा इंशाअल्लाह ताला। मेरी आज की जो स्पीच है उसमें मैं कौम को बहुत कुछ बताना चाहती हूँ, और मेरी कौम से अपील है कि उसको ज़रूर सुने। तो अब तो फैसले का वक्त आ गया, ये फैसला कुन जलसे अब मरियम, अभी आप बात कर रही हैं, आज से 2 रोज़ कबल यहाँ पर अमेरिकन आए थे, उसके अलावा मॉल्टन में भी गए। हुकूमत को छोड़कर अपोजिशन की तरफ उनका आना, नाज़िमुल उमूर का किस तरह देख रही हैं, और क्या जो मीडिया में सेंसरशिप है, जो ह्यूमन राइट्स की जो सूरत हाल है, उस पर भी क्या आपकी कोई बात हुई उनके साथ? जी, उनकी मेरे साथ बहुत टॉपिक्स पे बात हुई, और जाहिर है जो लोग अभी फ़ोन का इंतज़ार कर रहे हैं और उनको बाइडन साहब की तरफ से फ़ोन नहीं आ रहा, तो उनके लिए तो मेरा ख्याल है कि ये बहुत बड़ी एक ख़बर है। लेकिन मेरी बहुत सारी चीज़ों पर उनसे बात हुई, और पाकिस्तान के बारे में हमारे जो कंसर्न्स हैं
وہ میں نے بالکل کنوے کیے اپنی پارٹی کی طرف سے. اپنی طرف سے میری پارٹی کے جو سینئر لیڈران ہیں وہ بھی اس میں شریک تھے, تو ہم نے بالکل ان سے بات کی ہے. اچھا میڈم یہاں پر بات کریں, میڈم یہاں پر بات کریں تو لوڈ شیڈنگ ہوتی ہے, لوڈ شیڈنگ ہوتی ہے کے خلاف جو پور احتجاج کیا جاتا تھا, لانگ مارچ کب ہوگا؟ کیونکہ اب آج رانا ثناء اللہ نے بھی میڈیا ٹاک کے دوران کہا کہ لانگ مارچ کی تیاری ہے, تو اپوزیشن پی ڈی ایم کے پلیٹ فارم سے یا پاکستان مسلم لیگ نون نے لانگ مارچ کی تیاری کیا کی ہے اور کب شروع ہوگا لانگ مارچ؟ دیکھیں, مسلم لیگ نون اور پی ڈی ایم شاید لانگ مارچ کی تیاری ابھی نہیں کر رہی ہے, حکومت خود اپنے خلاف لانگ مارچ کر رہی ہے. مریم صاحبہ, پوری قوم کی نظریں آپ پر ہیں کہ آپ کے دل میں جو ہوتا ہے آپ حقیقت ہمیشہ عیاں عوام کے سامنے لاتی ہیں. مسلم لیگ نون کے وہ کون سے نام ہیں؟ خواجہ آصف ہیں, خواجہ سعد رفیق ہیں, رانا تنویر ہیں, جو ڈرتے ہیں. آپ نے خود ایک تقریر میں کہا تھا کہ ہماری پارٹی کے کچھ ڈرتے ہیں, کچھ نام تو سامنے لائیں تاکہ آپ کے ووٹر کو بھی عیاں ہو اور پتہ چلے آپ حقیقی معنوں میں ان کی لیڈر ہیں اور وزیر اعظم بننے کے قابل ہیں. میں صرف یہ کہنا چاہتی ہوں, اور میں کسی کا نہ نام لینا چاہتی ہوں نہ کرتی ہوں, لیکن ہر پارٹی میں ہر طرح کے لوگ ہوتے ہیں اور ظاہر ہے یہ ڈیموکریٹک پارٹی ہے, یہاں پر ہر قسم کی رائے بھی ہوتی ہے, ہر قسم کی سوچ بھی ہوتی ہے. لیکن جو لوگ ڈر رہے تھے نا, اب ان کا ڈر بھی اتر گیا, ان کو پتہ چل گیا ہے کہ نواز شریف صاحب جو کہہ رہے تھے بالکل ٹھیک کہہ رہے تھے. ایک سیکنڈ میں ڈینگی پہ بات کرنا چاہتی ہوں. ڈینگی جو ہے وہ پھیلتا جا رہا ہے, حکومت کے پاس نہ کوئی پلان ہے, اور یہ جو اموات ہوتی جا رہی ہے اس کی ذمہ داری کس پر جو ہے وہ عائد ہوگی؟ یہ بھی کوئی پوچھنے کی بات ہے کہ جو ڈینگی سے اموات ہو رہی ہیں وہ ڈینگی سے نہیں ہو رہی, یہ وہ نا اہلی سے, بے حسی سے اور نا لائکی سے ہو رہی ہیں. وہ عوام کے جو بالکل مسائل ہیں, وہ عوام جیے یا مریں, یہ حکمران نہ صرف بے حس ہے بلکہ عوام کے مسائل سے لا تعلق ہیں. ان کی ایک ہی چیز پہ توجہ ہے, پہلے اپوزیشن کو مارنے پہ توجہ تھی, انتقام پہ توجہ تھی, اور اب اپنی حکومت کو بچانے پہ توجہ ہے. تو ڈینگی جب میں دیکھتی ہوں نہ کوئی جو پریکاشنری میجرز لیے جا رہے ہیں, اب مجھے بار بار شہباز شریف صاحب کی یاد آتی ہے. میں بھی ان 22 کروڑ عوام کی طرح جو اس وقت شہباز صاحب کو دیکھا کرتے تھے کہ وہ سڑک پہ کھڑے ہو کے پیمفلٹس بانٹا کرتے تھے, اویئرنیس ریز کرتے تھے عوام کے اندر کہ پانی جمع ہونے نہ پائے, کس قسم کے احتیاطی تدابیر کی ضرورت ہے. اس وقت وہ سڑک کے اوپر کھڑے ہو کے گرمی میں جب یہ کرتے تھے تو ان کو کہا جاتا تھا کہ وہ ڈرامہ کر رہے ہیں. تو میں تو یہ کہنا چاہتی ہوں کہ اتنی بے حس گورنمنٹ ہے, ان سے تو ڈرامہ بھی نہیں ہو رہا. اور آج وہ شہباز شریف کو قوم یاد کر رہی ہے کہ وہ شہباز شریف اگر ہوتا تو نہ صرف یہ کہ ڈینگی نہ پھیلتا اس طرح اور لوگ بے یار و مددگار ہسپتالوں میں مر نہ رہے ہوتے, بلکہ جس طرح کرونا میں لوگوں کے ساتھ ہوا ہے کہ 7 لاکھ روپے کا لائف سیونگ انجیکشن جو ہے وہ بلیک میں بکا ہے. شہباز شریف صاحب اگر آج یہاں پر ہوتے تو لوگوں کے گھروں میں ادویات پہنچ رہی ہوتی, ان کے گھروں میں ان کا علاج ہو رہا ہوتا, ان کو کوئی اس قسم کی تکلیف نہ ہوتی. تو آج قوم نہ صرف نواز شریف کو بلکہ شہباز شریف کو یاد کر رہی ہے اور جھولیاں اٹھا کے لوگ اس بے حس حکمران کو بددعا دے رہے ہیں. عارف کر لے بس. مریم صاحب یہ بتائیے گا کہ رانا ثناء اللہ نے آج جو ٹاک کی اس کے اندر انہوں نے کہا کہ پیپلز پارٹی کو ساتھ ہمارا چلنا ہوگا, تو آپ لوگ ایگری ہیں یا بات کرنے کے لیے دوبارہ تیار ہے کہ پیپلز پارٹی آپ لوگوں کے ساتھ ہو اور آپ حکومت گرانے میں ان کے ساتھ چل سکتی ہیں؟ یہ میرا خیال ہے کہ اگر مگر قبل از وقت بات ہے, لیکن جو عوام کا ایجنڈا ہے ہم وہ لے کے چل رہے ہیں, ہم عوام کا ایجنڈا لے کے چل رہے ہیں. تو جو بھی پولیٹیکل پارٹیز ہیں اگر ان کی جڑیں عوام میں ہیں تو ان کو عوام کا ساتھ دینا پڑے گا, ہمارا نہیں. شکریہ. کہ آپ کی پولیٹیکل ویژن اور پولیٹیکل ویژن کیا کہتی ہے کہ یہ حکومت 2023 تک چلے گی یا پہلے جائے گی؟ یہ وہ استخارے پر عمل ہوگا کہ This is writing on the wall کہ اس حکومت کا جو 9 سال کا پلان تھا وہ تباہ و برباد ہو گیا ہے, اپنی نالائکی اور اپنی نااہلی سے بھی ہوا ہے. اور اگر یہ جو 2023 کے بعد کا بھی پلان بنا کے بیٹھے تھے وہ بھی سب غلط ہو گیا ہے. اور اپنی میں 2023 تو دور کی بات ہے, 2021 کمپلیٹ کرنا جو ہے وہ بھی ان کے لیے مشکل ہے. ان کو نظر آ رہا ہے جو روز دوڑیں ان کی لگ رہی ہیں اور جو ہمیں نظر آ رہی ہیں چیزیں, اس سے اٹ از رائٹنگ آن دا وال, اس کو پڑھنا کچھ مشکل ہے. یوٹیوب پر گوگلی ٹی وی دیکھنے کے لیے
youtube.com की सर्च बार में गुगली टीवी टाइप करें। गुगली टीवी के पेज पर सुर्ख रंग के सब्सक्रिप्शन वाले बटन पर क्लिक करना ना भूलिए। YouTube पर अपलोड होने वाली वीडियो से बाखबर रहने के लिए बेल आइकॉन पर क्लिक कीजिए। आपको हर नई आने वाली वीडियो के बारे में नोटिफिकेशन मौसूल हो जाएगा।